सुनामी आया हुआ है सुनामी आया हुआ है और लोग इसको गली के छोकरे भी नहीं पहचानते, मतलब की बेअदबी करने लगता है, हुजूर को गालियां देने लगता है। तो उसकी माँ ने कहा अगर हलाली होता तो माँ के सीने पे क्यों बैठता? तेरा बाप नाम मर्द था जिसका नाम मुगीरा था, वलीद इब्ने मुगीरा, तो वो मुगीरा का नहीं था, वगैरह का था। तो वगैरह में तो कोई हद ही नहीं होती। तो फिर इनसे पूछो गाली देने वालों से। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद कर रहा हूं आप सब अच्छे होंगे। जहां दोस्तों मैं हूं शाहनवाज अहमद। आप लोगों ने एक महंत गिरी बाबा कोई हैं, उनका जो है बयान सुना होगा। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के शान में गुस्ताखी करते हुए पाए गए और कई जगह पर उनके खिलाफ जो है प्रोटेस्ट करते हुए लोग जो है देखे गए। ये बाबा बड़े आराम से टीवी मीडिया में बैठकर जो है इंटरव्यू देते हुए नजर आ रहे हैं और इसी तरह का एक बयान जो कि किसी धर्म और किसी कास्ट, किसी रिलीजन के ऊपर जो है बिल्कुल भी ना बोलते हुए मौलाना अजहरी साहब को आज तक जो है उन्हें जेल और कोर्ट कचहरी का जो है चक्कर काटना पड़ रहा है। खैर ये कोई नई बात नहीं है। 2014 से देखा जा रहा है कि हिंदुस्तान के अंदर लोगों के बीच में दो तरह की कानून जो है काम कर रही है। अगर सरकार या फिर उस तरह के मैंडेट लोगों की तरफ से किसी भी तरह का कोई हरकत या फिर हिंदुस्तानी संविधान या फिर कानून के विपरीत हो तो उनके ऊपर कार्रवाई देर से होती है, कुछ लोगों के साथ तो होती भी नहीं है और कुछ लोगों के साथ अगर होती भी है तो बहुत मामूली सी होती है, दिखावे के लिए होती है। और अगर कोई वैसा व्यक्ति हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो दलित हो, चाहे वो किसी और धर्म, किसी और मतलब से अगर अपना संबंध रखने वाला व्यक्ति हो, बीजेपी और आरएसएस से जो है दूरी बनाकर रहने वाला व्यक्ति हो, तो उनके ऊपर कार्रवाई चुटकी बजाकर होती है, बहुत जल्द हो जाती है। और आपको तो पता ही है हिंदुस्तान के अंदर अगर मुसलमानों के खिलाफ आप अगर कुछ बोलते हैं, मुसलमानों के रिलीजन के खिलाफ अगर आप कुछ बोलते हैं तो आपको फेम जो है बहुत जल्दी मिलती है, बहुत जल्दी आप फेमस हो जाते हैं। जैसा कि अभी ये देख रहे हैं आप, मुसलमानों के प्रॉफिट के खिलाफ जो है कुछ उल्टा सीधा बोलकर ये महंत गिरी बाबा जो है इस वक्त 10-12 रोज से जो है मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर जो है बिल्कुल फ्रंट पे बने हुए हैं। मुस्लिम रिलीजन के खिलाफ बोलो फेमस हो जाओगे, ये आम बात है। उस गुस्ताखे रसूल को के ऊपर बात करते हुए, गुस्ताखे रसूल को जवाब देते हुए एक मौलाना है सैयद साहब अपने एक प्रोग्राम के माध्यम से उस गुस्ताखे रसूल को जवाब दिया है। आइए इस वीडियो के ऊपर हम रिएक्शन करते हैं। बहुत ही प्यारी वीडियो होने वाली है। मैं उम्मीद करूंगा आप सपोर्ट करेंगे और इस वीडियो को बहुत ज्यादा जो है शेयर करेंगे। तो आइए वीडियो शुरू कर लेते हैं, फिर देखते हैं ये इस गुस्ताखे रसूल के ऊपर क्या बोले हैं, क्या कुछ कहा है, फिर उसके बाद हम इस वीडियो के ऊपर बात करेंगे। तो आइए वीडियो शुरू कर लेते हैं। कि दुनिया भर में इस्लाम और मुस्लिमीन के मुतालिक गलत प्रोपेगेंडे का एक सुनामी आया हुआ है। सुनामी आया हुआ है और लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह इस्लाम और मुस्लिमीन को बदनाम करें। किसी एक मुल्क की बात नहीं, पूरी दुनिया के हालात ये हैं कि जिसको गली के छोकरे भी नहीं पहचानते, जब वो शोहरत हासिल करना चाहता है तो वो हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भौंकने लगता है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी करने लगता है, हुजूर को गालियां देने लगता है। पूरी दुनिया का ये हाल है, किसी एक मुल्क का नहीं, किसी रियासत का नहीं, किसी खित्ते का नहीं। और मुसलमानों के जज्बात, कल्बी जज्बात मुस्तफ़ा जान रहमत से ऐसे जुड़े हुए हैं कि एक हद तक हम अपने बाप के लिए तो बुरा सुन सकते हैं लेकिन हम अपने नबी के लिए बुरा नहीं सुन सकते। एक कैफियत ये है। तो जहां हुजूर अलैहिस्सलाम को गालियां दी जाती है, मशरिक से लेके मगरिब तक, शमाल से लेके जुनूब तक, पूरी दुनिया का मुसलमान बेचैन हो जाता है, बेकरार हो जाता है। लेकिन आज मैं आपके सामने जब अल्लाह के रसूल की गुस्ताखियां की जाए, जब हुजूर अलैहिस्सलाम को गालियां दी जाए, तो उस वक्त हमारी जिम्मेदारी क्या बनती है, उस जिम्मेदारी पर कुछ गुफ्तगू करने की सआदत हासिल करूंगा। अहले मिंबर से भी मेरी गुजारिश है कि वो भी तवज्जो फरमाए, दुआएं दे और आप सब तो संजीदगी से सुन ही रहे हैं, आपकी भी तवज्जो चाहता हूं। एक मर्तबा 14वीं सदी के मुजद्दिद इमाम अहले सुन्नत सैयदी आला हजरत से सवाल किया गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दी गई,
हुजूर अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की गई तो क्या करना चाहिए? ये बहुत खास बात मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। उस कुश्ता इश्क रसूल से पूछा जा रहा है कि हुजूर अलैहिस्सलाम को गाली दी गई, गुस्ताखी की गई, हमें क्या करना चाहिए? पब्लिक को क्या करना चाहिए? अवाम को क्या करना चाहिए? तो उस आशिक रसूल ने जवाब दिया, फरमाया मुसलमान सहीउल अकीदा उनकी तरफ इल्तिफात ही क्यों करें, यानी मुसलमान उनकी तरफ तवज्जो ही क्यों देते हैं? पहली बात तो यह है, जैसे किसी पागल की तरफ इंसान तवज्जो नहीं देता, मुसलमानों को चाहिए कि उन गालियां देने वालों की तरफ तवज्जो करने की जरूरत ही नहीं है। क्यों ऐसा करें? इसलिए कि ऐसों का इलाज यही है, उनका इलाज यह है कि जब उनके सामने हो तो खामोश रहो, उनके सामने हो तो खामोशी बेहतर है, और अगर वो सामने न हो तो उनकी फरामोशी बेहतर है। जुमले के अदीबाना रंग पर आपकी तवज्जो चाहता हूं। फरमाया उनकी तरफ तुम्हें तवज्जो देने की जरूरत नहीं है, उनकी तरफ आप तवज्जो ना दें। अगर गालियों की क्लिप आ जाए उसको फॉरवर्ड करने की कोई जरूरत नहीं है, उसको आगे बढ़ाने की कोई जरूरत नहीं है, वही डिलीट कीजिए, वही उसको खत्म कीजिए, ये अपनी मौत आप मरेंगे। फरमाया उनकी तरफ तवज्जो करने की जरूरत नहीं है। इलाज उन लोगों का ये है, अगर वो सामने हो तो खामोशी है, और अगर वो पीठ पीछे हो तो फरामोशी है, उनको भूल जाओ। अब उसके बाद फिर क्या उनका इलाज करने का? अब क्या करें? फरमाते हैं उठते बैठते हर वक्त हर हाल में अपने महबूबे बेमिसाल का जिक्र पाक इतना ज्यादा गर्म जोशी से करो कि मुखालिफ खुद ही आग में, हसद की आग में जल करके खत्म हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, सुभान अल्लाह। इलाज कितना बेहतर है कि अपने नबी का जिक्र इतनी कसरत से करो, इतनी कसरत से करो, इतनी गर्म जोशी से करो कि बच्चा बच्चा जिक्र मुस्तफा से अपनी जबान को तर कर ले। उठे तो जिक्र मुस्तफा, बैठे तो जिक्र मुस्तफा, लेटे तो जिक्र मुस्तफा। जिक्र मुस्तफा इतना कसरत से हो कि अगर तुम्हारे घर में खतना की महफिल भी हो तो नाच गाना नहीं होना चाहिए, बल्कि जिक्र मुस्तफा की महफिल होना चाहिए। अगर तुम्हारे घर में शादियां हो तो भी जिक्र मुस्तफा की महफिल होनी चाहिए। अगर तुम्हारे घर से जनाजे उठ रहे हो, जियारत की महफिल हो, डीजे की महफिल हो, 10वें 20वें की महफिल हो, तो भी जिक्र मुस्तफा होना चाहिए। उसकी वजह यह है, अगर गम में जिक्र मुस्तफा करोगे तो गम खत्म हो जाएगा, और खुशियों में जिक्र मुस्तफा करोगे तो इंशाअल्लाह तुम्हारी खुशियां दुबाला हो जाएगी। तो पता चला गर्म जोशी के साथ, पूरे यकीन के साथ अपने नबी का जिक्र करो, कसरत से जिक्र करो, बैठते उठते मदद के वास्ते या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए। शिरक ठहरे जिसमें ताज़ीम हबीब, उस बुरे मजहब पे लानत कीजिए चर्चा उन्हीं का सुबह शाम, जाने काफिर पर कयामत कीजिए। आइए अब हम भी गर्म जोशी के साथ, मुर्दों की तरह नहीं सुनना, गर्म जोशी के साथ अब अपने महबूब का जिक्र करते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गर्म जोश। जवाब तो दुश्मनाने रसूल का यही है ना, क्योंकि जब एक बदबख्त ने अल्लाह के रसूल को गाली दी, जब एक बदबख्त ने, यानी ये गालियों का सिलसिला आज का नहीं है, पुराना है, हुजूर अलैहिस्सलाम के जाहिरी दौर से है। जब एक बदबख्त ने, तवज्जो फरमाएं, अगर तवज्जो है हैदराबाद के आशिकों की तो मैं अर्ज करूं, क्या एक बदबख्त ने अल्लाह के रसूल को गाली दी तो आका ने सहाबा से फरमाया, तुम में कौन है, तुम में कौन है जो मेरी तरफ से इस बदबख्त को जवाब दे? तुम में कौन है जो मेरी तरफ से इस बदबख्त को, क्योंकि उस बदबख्त ने जो गाली दी थी वो अशआर की शक्ल में दी थी, तो आका ने बोला कौन है इसका जवाब दे। एक साहब खड़े हुए और वो बड़े नरम मिजाज थे,
تو انہوں نے بہت ٹھنڈے ٹھنڈے انداز میں جواب دینا شروع کیا، اس لیے کہ گالی تو گرم جوشی سے دی گئی تھی اور جواب ٹھنڈا ٹھنڈا دیا جا رہا تھا۔ حضور نے فرمایا تم بیٹھ جاؤ، آقا نے فرمایا تم بیٹھ جاؤ، اور پھر فرمایا کون ہے جو گالی کا انداز ہے اس کے مطابق جواب دے گا؟ تو پھر حضرت سیدنا حسان بن ثابت کھڑے ہوئے اور اتنا کرارا جواب دیا، اتنا سخت جواب دیا کہ حضور نے خوش ہو کے کہا اللہم اجد الحسان بروح القدس، جب تک حسان میری طرف سے جواب دیتا رہے گا اللہ تو جبریل کے ذریعے سے اس کی مدد فرماتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ گرم جوشی بھی کوئی چیز ہے۔ بالکل ہاں، جب ماں کو گالی دی جاتی ہے تو آدمی گرم ہو جاتا ہے، جب رسول اللہ کو گالیاں دی جائے تو پھر حضور علیہ السلام کا ذکر گرم جوشی سے، اور پھر کیوں نہ کریں؟ ہمارے آقا تو ہیں ہی ایسے، ہمارے سرکار تو واللہ ان جیسا کوئی ہو تو لا کے بتاؤ نا۔ لوگ ان کو گالیاں دیتے، مجھے حیرت ہے، اور میں تو لوگوں کو کہتا ہوں، پورے ہندوستان میں پوری دنیا میں لوگوں کو کہتا ہوں بھائیو، کوئی ضروری نہیں ہے کہ دوسرے مذہب کا ہر آدمی رسول اللہ کو گالی دے، نہیں، ہر غیر مسلم حضور کو گالی نہیں دیتا اور دے بھی نہیں سکتا۔ غیر مسلم گالی دیتے یہ ضروری نہیں ہے، بلکہ ہمارے نبی کو گالی صرف وہی دیتا ہے جس کا باپ ایک نہیں ہوتا اور اس کی ماں نیک نہیں ہوتی۔ حضور کو جو گالی دیتا ہے وہ حضور کا کیا بگاڑتا ہے؟ چاند پہ تھوکنے سے چاند کا کوئی بگڑتا ہے؟ رسول اللہ کو گالی دینے سے حضور کا کچھ بگڑتا ہے؟ لیکن وہ بتاتا ہے کہ میں ہوں کس کا، میں ہوں کس کا۔ جب گالی دی ایک شخص نے، اس کا نام تھا ولید ابن مغیرہ، یہ میں کوئی جذبات کی بات نہیں کر رہا ہوں، ولید ابن مغیرہ، اس نے گالی دی تو اللہ نے اس کے 10 عیب گنائے قرآن میں، سورہ نون والقلم کے اندر 9 گنائے، تو وہ سب جانتا تھا کہ یہ سارے عیب میرے اندر موجود ہے، کیونکہ انسان اپنے آپ کو بہتر جانتا ہے، اپنے آپ سے بہتر کون جانتا ہے؟ تو پھر اس کے بعد 10واں عیب جو گنایا تو قرآن نے کہا اُتُلِّمْ بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٌ، محبوب جس نے تجھے گالی دی ہے پیارے، وہ تو اپنے باپ کا بیٹا ہی نہیں ہے، وہ تو اپنے باپ کا، جو نبی کو گالی دے سمجھ جاؤ کوئی نہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے، گڑبڑ ضرور۔ یہ قرآن کہہ رہا ہے اُتُلِّمْ بَعْدَ ذَلِكَ زَنِيمٌ، پیارے جس نے تجھے گالی دی تو وہ تو باپ کا ہے ہی نہیں۔ تو وہ دوڑتے دوڑتے گیا اور اپنی ماں کے سینے پہ لات مار کے اسے زمین پہ گرا دیا۔ یہ شرافت ہے گالی دینے والوں کے پاس کہ وہ ماں کے بھی نہیں ہوتے، لوگ ان کے ساتھ کیا کھڑے ہوتے ہیں، اور ماں کے سینے پہ بیٹھ گیا۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، میں کسی ایک ملک کی بات نہیں ہے، پوری دنیا میں جہاں کوئی حادثہ ہو، کوئی ایک ملک کی بات، جنرل بات ہو رہی ہے، کیا اس سینے میں بیٹھ گیا؟ میں تو 1450 سال پرانی بات کر رہا ہوں، سینے پہ بیٹھ گیا، بولا بتا 9 عیب تو جانتا ہوں، یہ 10واں جو بتایا مجھے نہیں پتا کہ بتا میں کون ہوں۔ تو اس کی ماں نے کہا اگر حلالی ہوتا تو ماں کے سینے پہ کیوں بیٹھتا؟ تیرا باپ نام مرد تھا جس کا نام مغیرہ تھا، ولید ابن مغیرہ۔ تو میں یہاں اپنے ذوق کے مطابق کہتا ہوں کہ وہ مغیرہ کا نہیں تھا، وہ وغیرہ کا تھا۔ علامہ حسان صاحب، وہ اور وغیرہ کہتے ہی اس کو ہیں جس میں تعداد کی قید نہیں ہوتی، اس لیے کہ آپ پوچھتے نا چائے لیں گے، پانی لیں گے یا وغیرہ، تو چائے ایک پانی ایک دو ہی ہو گیا نا، یہ وغیرہ میں حد نہیں ہوتی۔ تو وہ مغیرہ کا نہیں تھا، وغیرہ کا تھا، تو وغیرہ میں تو کوئی حد ہی نہیں ہوتی۔ تو پھر ان سے پوچھو گالی دینے والوں، جس ملک کا بھی گالی دے رہا ہے، پوچھو نا کتنے وغیرہ تھے، تب تو آمینہ کے لال پر بھونک رہا ہے۔ خدا کی قسم اگر ماں شریف ہوتی تو کافر ہو کر بھی کبھی آمینہ کے لال کو گالی نہیں دے سکتا تھا، اس لیے کہ ماؤں کے دودھ کی شرافت ان کی بے ادبی سے انسان کو روک دیتی، کوئی گستاخی کرے۔ یہ میں نے بات رکھ دی، لیکن اب ہمارے بزرگوں نے جو ہمیں نصیحت کی ہے
کہ گرم جوشی سے حضور علیہ السلام کا ذکر کثرت سے کرو، تو تھوڑی دیر آئیے ہم بھی ذکر کرتے ہیں، اور ان کا ذکر ہی کرنے کے لیے تو دنیا میں آئے ہیں۔ دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، جنا میں چمن، چمن میں سمن، سمن میں فبن، فبن میں دلہن، سزائے مہن پہ ایسے منن، یہ امن و اما تمہارے لیے۔ اور یا رسول اللہ آپ کی شان کیا ہے؟ اشارے سے چاند چیر دیا، چھپے ہوئے کھر کو پھیر لیا، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و توا تمہارے لیے۔ یہ مرحمتیں، یہ کچی متیں، نہ چھوڑی لتیں، نہ اپنی گتیں، قصور کرے اور ان سے بھرے قصور جنا تمہارے لیے۔ جی ہاں دوستوں، تو آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو سنا۔ اس تقریر کے مادھیم سے حضور کے شان میں گستاخی کرنے والے کسی ایک کو تو نہیں، لیکن تمام حضور کے ساتھ گستاخی کرنے والے تمام ایسے لوگوں کو اس ویڈیو کے مادھیم سے جواب دیا گیا ہے۔ اور سید صاحب جو ہے اپنے پروگرام کے مادھیم سے، اپنے تقریر کے مادھیم سے، اپنے بیان کے مادھیم سے جس طرح سے جواب دیا ہے، واقعی جو ہے دل خوش کر دینے والی جواب ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ پسند آئی ہوگی اور بہت ہی زیادہ اچھا لگا ہوگا۔ ویڈیو اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، کیونکہ اس ویڈیو کو سپورٹ کریں، اتنا سپورٹ کریں کہ حضور کے چاہنے والے، تمام حضور کے چاہنے والوں تک یہ ویڈیو پہنچے، اور اس ویڈیو کو سننے کے بعد ان کے دل کو بھی ٹھنڈک ملے، جیسے آپ ابھی اس ویڈیو کو سن کر اپنے دل کو آرام دے پا رہے ہیں، اسی طرح کی آرام تمام حضور کے چاہنے والے، تمام حضور کو پیار کرنے والے، یا وہ کوئی بھی ہو، ہندو ہو، مسلم ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، چاہے کوئی بھی ہو، جو بھی حضور کے لیے اپنے دل میں پیار اور حضور کے لیے اپنے دل میں محبت رکھتا ہو، حضور کو اللہ کا رسول مانتا ہو، اس کے اندر ایمان ہو، ایمان والا ہو، ان سبھی تک اس ویڈیو کو پہنچائیے، اور آپ لوگوں کے پیار اور محبت سے یہ ویڈیو وہاں تک پہنچے گی، ان کے بھی دل کو اسی طرح سے آرام اور سکون ملے گا، جیسے کہ آج آپ کو اور ہمارے دل کو اس ویڈیو کے مادھیم سے جو ہے سکون مل رہا ہے۔ کیونکہ ایسے گھٹیا لوگوں کی بیانوں سے بہت سارے ایمان والے کی باتیں سنتے ہیں تو ان کے دل زخمی ہوتے ہیں۔ جیسا کہ مولانا نے کہا کہ وہ بندہ ایک کا نہیں انیک کا ہے، جس نے حضور کے خلاف اس طرح کی بات کرنے کی ضرورت کی ہے، اس طرح کی بات کرنے کی گستاخی کی ہے، وہ کسی ایک کا نہیں، اس کے پتا انیک ہوں گے۔ تو دوستوں، یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی کامنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں، تاکہ نیکسٹ ویڈیو جب بھی اپلوڈ ہو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ یا دوستوں، چلیے اجازت دیجیے، پھر ملیں گے نیکسٹ ٹائم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے شکریہ۔